أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم لام زبر ميم لم لام زبر ميم لم يا زبر يا يا زبر يا لم لم يا يا لم يا لم يا كاف بيشكو قاف پیش کو لم يكو لم يكو आगे नून जेर लाम नील نون لام अब ये जो नून के बाद अलिफ लिखा हुआ है ना अलहमजा वसली ये साइलेंट है नील नील लम यकुनिल لم يكن अब लाम शद वाली है दोबारा पढ़ें लाम ज़बर ला لم زبر लम यकुनिल لم يكن जाल ज़ेर या ज़ी लम यकुनिल लज़ी لم يكن الذي नून ज़बर ना زبرنا लम यकुनिल लज़ीना لم يكن الذين لم يكن ये الذين वाला لم يكن الذين لم يكن الذين अब आगे काफ ज़बर का كاف زبر كاف फा ज़बर फा فا زبر فا क्या كاف फा فا मिलाए كاف रा पेशवारू بشوار कफरू ये जो अलिफ है ना वाव के आगे ये साइलेंट है ठीक है ये वाला जमा के लिए होता है निशानी के तौर पर कफरू كفروا कफरू كفروا अब मिलाते हैं लम यकुनिल्लज़ीना कफरू लम यकु पढ़ना लम यकुनिल्लज़ीना لم يكن الذين कफरू كفروا अब आगे ये वाला मीम ज़ेर नून मिन हमजा ज़बर हा अह मिन अह आगे जो लाम को लाम से मिलाएंगे दरमियान में अलिफ जो हमजा वसली वाला है साइलेंट है अह लाम ज़ेर लाम लिल अहलिल मिन अहलिल आगे काफ ज़ेर की का खड़ी ज़बर ता किताब बाज़ेर बी बारबी किताबी किताबी मिन अहलिल من أهل किताबी الكتاب मिन अहलिल किताबी من من أهل الكتاب मिन अहलिल किताबी من أهل अब ये الكتاب वाला इस बॉक्स में देखो वाओ ज़बर लाम वल वाव وزبلاوال मीम पेशीन मुश بشير مش वल मुश والمش राज़ेरी راذري वल मुशरी والمشرك काज़ेरिया की كافياكي वल मुशरिकी والمشركي नून ज़बरना نون لبنا वल मुशरिकीना والمشركين 3 बार वल मुशरिकीना والمشركين वल मुशरिकीना والمشركين अब ये वाला पढ़ें मीन पेश नून मुन ميم بيش نون मुन्ना करें मुन نون फा ज़बर काफक فذبكافك मुनफक منفك काफ ज़ेरिया की كافياكي मुनफक
منفكين منفكين نون زبر نا نون زبر منفكين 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 حا زبر تحت حاذب تحت تا کڑی زبر تا حتی حتى ساتھ ساتھ جو یا لکھی ہوئی ہے نا یہ سائلنٹ ہے حتی حتى آگے تا زبر حمزہ تا تاذب هزتا یہ جو ہے نا حمزہ الف یہ ہمیں لگتا ہے نا الف اوپر جزم ہے تو یہ حمزہ تا زبر حمزہ تا تاذب تا زیر تی تاذب تا تی تأتي یا زبر یا يا نبي تا تی یا تأتي تا تی یا تأتي ہا پیش ہو حابشه تا تی یا ہو تأتيه میم پیش لام ول بسلول تا تی یا مول تأتيه تا تی یا مول تأتيه یا با زبر یا بی وأذب أبي یا زیر ہی جازي بی بي نون زبر ہا نہ تزهت بینہ بينا بینہ بينا حتی حتى تأتيهم تأتيهم البينة البينة حتى حتى تأتيهم تأتيهم البينة انو تاپش تو ہے نا بینہ تو بولتا کو آپ بنا دیتے ہیں بینہ بڑے بینہ چلو جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم را زبر را زبر سین پیشوا سو سين بشوى سو را سو رسو رسو لام دو پیش میم لم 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 رسول لم پڑھو نا جی رسول رسول آگے میم زیر چلو باجی میم زیر می ميم زرمي میم زیر می ميم زرمي یہ نون زبر لام نل مین ال لام کڑی زبر لا من اللہ حاضر ہی من اللہ رسول من اللہ رسول من اللہ بچوں آگے یا زبر تایت يا زبرتايت لام پیشوالو یتلو یہ جو آگے الف ہے نا یہ دیکھو الف یہ والا اب یہ جمع کے لیے الف سائلنٹ ہے یتلو یتلو رسول من اللہ یتلو
स्वाद पेश सो सात पेश स्वाद पेश सो सात पेश हा पेश हु सु सु हु मिलाए सुहु सुहु फादो ज़बर मीम फम सुहुफम अगर मीम पेश मु सुहुफम मु ये जो अलिफ है ना फा के आगे अलिफ साइलेंट है दो ज़बर के साथ सुहुफम अगर मीम पेश मु पेश तो ज़बर हा तह मु तह मु तह हा ज़बर हा मु तह हा रा ज़बर रा मुतहहरा तादो ज़बर तन मुतहहरतन बच्चा वक़फ़ करेंगे ना ये दो ज़बर हटाएंगे और ये गोलता के नुक्ते भी हटाएंगे पीछे हा बन जाएगी रा ज़बर हा रह मुतहहरा सुहुफम सुहुफम मुतहहरा फम सुहुफम मुतहहरा आगे बच्चों फाज़ेरिया फी हा ज़बर अलिफ हा फीहा काफ पेश को ता पेश तू को तू मिलाए कुतु बादो पेश बोन हुना कुतुबुन मिलाए फीहा कुतुबुन आगे बच्चों कौफ दो नुक्ते वाला मोट कौफ ज़बर या कोई या ज़ेर ये कोई मीम ज़बर मा क़य्यिमा तादो पेशतुन क़य्यिमातुन अब बच्चों वक़फ़ करना है मीम ज़बर हा क़य्यिमा फीहा कुतुबुन क़य्यिमा फीहा कुतुबुन क़य्यिमा अब आगे बच्चों वाओ ज़बर वा मीम ज़बर अलिफ मा वमा ता ज़बर ता फा ज़बर रा फर तफर रा ज़बर रा वमा तफर्रा القاف ذبر قا وما تفرق قا मुझे बने تفرق قا मोटे आगे बच्चों ये अलिफ है ना इसको हम हमजा देकर पढ़ सकते हैं अल्लज़ीना अब हम मिलाएंगे ना तो हो जाएगा कौफ ज़बर लाम वमा तफर्रक़ल्लज़ीना
الذين وما تفرق الذين जी बच्चों आगे हमजा पेशवा ऊ हमजा पेशवाऊ ता पेशवा तू ता पेशवातू बच्चों अब आगे लाम पर जज़म है ना तो मिलाएंगे बीच में वाओ अलिफ और फिर आगे अल का हमजा और ये साइलेंट है ता पेश लाम तुल ता पेशलाम तुल ऊ तुल तू ऊ उन गोल करना है ऊ तुल ऊ तुल काफ ज़ेर की काबेर की ता खड़ी ज़बर ता ता खड़ी ज़बरता कीता कीता बा ज़बर बा बाज़बा किताब किताब ऊतुल किताब ऊतुल किताब आपने ऊतुल पढ़ा है ऊ ऊतुल किताब शाबाश आगे भाई हमजा ज़ेर लाम इल हमजा ज़ेर लाम इल लाम ज़बर अलिफ ला लाम ज़बर अलिफ लाम इल्ला इल्ला आगे बच्चों ये छोटी सी मीम लिखी हुई है ना तो ये अब नून नहीं पढ़नी मीम पढ़नी है मीम ज़ेर मीम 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 ज़ेर मीम मीम आगे बा ज़बर आइन बा बा ज़बर आइन बा दाल ज़ेर दी दाल ज़ेर दी मिम बादी من मिम बादी मिम बादी من بعد आगे बच्चों मीम ज़बर अलिफ मा ميم زبر ألف ما जीम ज़बर अलिफ जा ميم زبر ألف جا मा जा جا हमजा ज़बर ताअत همزة زبر تاءت मा जाअत ما جاءت हा पेश हो حبيش मा जाअत हो ما جاءته आगे बच्चों मीम को लाम के साथ मिलाएंगे मीम पेश लाम मुल ميم بإسلام मा जाअत हुमुल ما جاءتهم मत करो मा जाअत हुमुल ما جاءتهم आगे बा ज़बर या बई زبر يا بي या ज़ेर ये يا زيري बई بي नून ज़बर ना نون زبرنا बईना بينا ता पेश तो تابشتو बईना तो بينة अब जो गोलता है ना इसको हा बनाना है नून ज़बर हा ना बईना بينة बईना بينة मा जाअत हुमुल बईना ما جاءتهم البينة अब पूरी वमा وما تفرق الذين تفرق الذين أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب إلا إلا من بعد من بعد ما جاءتهم ما جاءتهم कलकला नहीं करना هم ما جاءتهم البينة ما جاءتهم البينة अब ना अत कलकला कर देते हो अत ऐसे चलो आगे जी वाओ ज़बर वा وزبر मीम ज़बर अली मद मा ميم زبر ألف مد ما वमा وما
हमजा पेश उ, हमजा पेशु, मीम ज़ेर मी, मीम ज़ेर मी, वमा उमी, वमा उमी, रा पेश वारू, रा पेशवारू, वमा उमीरू, वमा उमिरू, मतलब वमा उमीरू, वमा उमिरू, इसमें भी मद है वमा उमीरू, वमा उमिरू, आगे आगे वाले में हमजा ज़ेर लाम इल, हमजा ज़ेर लाम इल, इल, लाम ज़बर अलिफ ला, लाम ज़बर अलिफ लाम, इल्ला, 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 लाम ज़ेर ली, लाम ज़ेर ली, आगे या ज़बर ऐन या, या ज़बर ऐन या, लिया, लाई, लिया, लिया, बा पेश बू, बा पेश बू, लिया बू, लिया बू, दाल पेशवा दू, दाल पेशवा दू, लिया बूदू। अब बच्चों हम इसको मिलाएंगे दाल पेश लाम दाल पेश लाम, दुल, ऐसे ना दुल। बीच में ये वाओ ये अलिफ ये लाम, ये 4 हरफ हैं जो लिखे हुए हैं लेकिन हमने पढ़ने, तो दाल पेश लाम दुल, लिया बुदुल, इसको ऐसे लिया बुदुल, लाम कड़ी ज़बर ला, लाम कड़ी ज़बर ला, लिया बुदुल, लिया बुदुल, हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, लिया बुदुल, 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 आगे बच्चों मीन पेश खामुख, मीम पे खाम, लाम ज़ेर ली, लाम ज़ेर ली, मुखली, मुखली, फ़ाज़ेर यासी, साज़ेर यासीर, मुखलिसी, मुखलिसी, नून ज़बर न, नून ज़बर न, मुखलिसीन, मुखलिसीन, ये मुखलिसीन, मुखलिसीन, आगे बच्चों आगे ये लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, हा पेश दाल हुद, हा पेश दाल हुद, लहुद, लाहुद, दाल ज़ेर यादी, दाल ज़ेर यादी, लहुद्दी, लाहुद्दी, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, लहुद्दीन। लाहुद्दीन। अब यहाँ पर हम वक़फ़ कर लें, वक़फ़ की निशानी इधर होगी, इस पेज में नहीं है। लहुद्दीन, लाहुद्दीन, ठीक है। तो और दीना ज़बर भी पढ़ सकते हैं। अब आगे जी, हा पेश हु, हा पेश हु, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, हुना, हुना, फा ज़बर अलिफ मद फा, फा ज़बर अलिफ मद फा, हुनफा, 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 हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़बर अ, हुनफा, हुनफा, अ, अ, हुनफा, अ, हुनफा, हमज़ा भी पढ़े ना, हुनफा, हुनफा, आगे बच्चों, वाव ज़बर वा, वाव ज़बर फा, या पेश यू,
या पेशु वायु वायु क़ाफ ज़ेर याक़ी वायुक़ी वायुकीन कीन नून नहीं है की वायुकी वायुकीमु मीम पेशवा। मु हाँ अब अकेला हम पढ़ेंगे ना तो वाव पढ़ेंगे वायुकीमु। वायुकीमु लेकिन अब आप ज़रा आगे गौर करो, अलिफ वाव खाली, अलिफ खाली, फिर अलिफ खाली, फिर लाम खाली, ये 4 हरफ हैं। अब आगे स्वाद पर शाद है, लाम स्वाद में मिला रहे हैं, ये इदगाम का कायदा लगता है। लेकिन आप ये समझिए कि अब स्वाद पर शाद है ना तो स्वाद को मीम के साथ मिलाएंगे, मीम पे स्वाद मुस हाँ वेरी गुड। वायुकीमुस वायुकीमुस फिर वायुकीमुस वायुकीमुस आगे स्वाद बर स्वा साजबर सा लाम नहीं अब मिला आगे पर लाम खड़ी जबर ला लाम खरीदा बरला स्वाला साला ता जबर ता ताजबर ता स्वालाता सलाता जी वायुकीमुस स्वालाता वायुकीमु मुस मुस वायुकीमुस स्वालाता वायुकीमु मुस मुसलता वायुकीमुस सलाता आगे बचो वाव ज़बर वा। वाव ज़बर वा अब या के साथ आगे वाव लिखा है बच्चों तो वाव साइलेंट है, हम हमजा पढ़ेंगे, ऊपर हमजा भी लिखा है या पेश हमजा यो या पेश हमजा यो वायु वायु आगे फिर बच्चों उसी तरह ता पेश जा तो तो इसमें भी वो 4 हरफ साइलेंट है वाव और 2 अलिफ लिखे हैं खाली, एक लाम, एक तो अलग हमजा होता है, एक लाम को जाल में मिला देते हैं, इदगाम करते हैं इसको। ता पेश जा वायु तुज वायु तो जा ज़बर जा खरी ज़बर नहीं वो काफ की खड़ी जबर काफ खड़ी जबर का इसमें भी वाव खाली है ना, ये साइलेंट है, जिस तरह पीछे ये सलात में भी वाव साइलेंट थी, ठीक है। ज़का ता जबर ता ज़काता वायु तुज ज़काता तुज ज़क वायु तुज ज़काता वायु तुज ज़काता आगे वाव ज़बर वा जाल खड़ी ज़बर जा वाजा लाम ज़ेर ली वाजाली काफ ज़बर का वाजालिका वाजालिका ये दाल ज़ेर या दीम नून पेश लाम नुल नून पेश लाम नून दीनुल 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 आगे क़ाफ ज़बर या क़ोई या ज़ेर ये क़ोई मीम ज़बर मा क़य्यिमा ता ज़ेर ती क़य्यिमती अब जो गोल ता है ना इसको आप बनाना मीम ज़बर हा क़य्यिमा दीनुल क़य्यिमा वज़ालिका दीनुल क़य्यिमा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن بسم الرحيم الله الرحمن الرحيم حمزة زين نون إن همزة زير نون نون زبر لام نل نون زبرنا لام نل إن إن لام زبر لا لام زبر لا إن زال زير يازي زال زير يازي إن الذي إن الذي نون زبرنا نون زبرنا إن الذين إن هنا إن الذين إن الذين إن الذين إن الذين ठीक आगे काफ जबर का का زبر का फा जबर फा فا زبر فا का का फा काफा كفى را पेशवारू ربشوروا كفروا كفروا إن الذين كفروا إن الذين كفروا إن الذين كفروا إن الذين كفروا شاب आगे वाला मीम जे नून मिन ميم زين نون من हमजा जबर हा همزة زبر هاء मिन من आगे लाम को लाम से लाम जेर लाम लिल لام زير لام لل लिल أهل काफ जेर की كاف زير की लिल की أهل की ता कड़ी जबर ता تا खड़ी زبر تا कीता كيتا बाजेर भी बाजेर भी किताबी किताबी नहीं अब मिन अहलिल किताबी من أهل الكتاب 3 बार मिन أهل الكتاب अब पूरी लाइन इन्नल्लज़ीन कफरू मिन अहलिल किताबी إن الذين إن الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب दूसरी लाइन में वाओ ज़बर लाम वल واو زبر لام वाओ के बाद जो अल का हमजा ना साइलेंट है मीम पेशीन मुश ميم पेशीन मुश वल मुश والمش राज़ेरी رازري वल मुशरी والمشرك काफ ज़ेरिया की كازرياكي वल मुशरिकी والمشركي नून ज़बरना نون زبرنا वल मुशरिकीना والمشركين मुश कलकला ना मुशरिकीना مشركين आगे फाज़ेरिया फी فازريافي नून ज़बर अलिफ ना نون زبر ألفنا فينا فينا رازيري رازري فيناري في نار فيناري في आगे نار जीम ज़बर जा جيم زبر جا हा ज़बर नून हन هذا بنون ها जहन جهن नून ज़बर ना نون زبرنا जहन جهن मीम ज़बर मा ميم زبر ما जहन्नम جهنم في نار جهنم في نار جهنم
खो खड़ी ज़बर खो कड़ी ज़बर हा लाम ज़ेर ली लाम ज़ेर ली खोली हौली दाल ज़ेर या दी दाज़ेर यादी खोलिदी हौलिदी नून ज़बर न नून ज़बर ना खोलिदीन खालिदीना आगे फा ज़ेर या फी बाज़ेर याफ़ी पूरी बाज़ेर याफ़ी हा ज़बर अलिफ हा ज़बर अलिफ हा फीहा फीहा खालिदीन खालिदीना फीहा फीहा अब आगे हमजा पेश उ हमज़ा पेश उ ये जो आगे वाव है ना इसके ये साइलेंट है ठीक है लाम कड़ी ज़बर ला लाम कड़ी ज़बर ला उला उला हमजा ज़ेर ई हमज़ा ज़ेर ई उलाई उलाई काफ ज़बर कम काफ ज़बर का उलाइका उलाइका आगे हा पेश मीम हम हम उलाहुम ना उलाइका हम उलाइका हम उलाइका हम उलाइका हम आगे शीन ज़बर रा शर शीन ज़बर आशर रा पेश लामरुल राफ़े अमरुल शर्रुल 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 आगे बा ज़बर बा बा ज़बर बा रा ज़ेर यारी राज़ेर यारी बरी बारे या ज़बर या बा ज़बर या रा रा बरिया हरिया ता ज़ेर ती ताज़ेती बरियती बरियती अब गोल ता को हा बना देंगे बरिया बरिया उलाइका हम उलाइका हम शर्रुल बरिया शर्रुल बरिया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हमज़ा ज़ेर नून इन हमज़ा ज़ेर नून इन नून ज़बर ना नून ज़बर ना इन्ना इन्ना आगे बच्चों ये अलिफ लिखा हुआ है अगर हम इसको इधर से पढ़ें तो हमज़ा बना के पढ़ेंगे अल्लज़ीना लेकिन हम पीछे के साथ मिलाते हैं नून ज़बर लाम नल नून ज़बर लाम नल इन्नल इन्नल लाम ज़बर ला लाम ज़बर मिला ला इन्नल इन्नल ज़ाल ज़ेर या ज़ी ज़ेर याज़ी इन्नल्लज़ी इन्नल्लज़ी नून ज़बर ना नून ज़बर ना इन्नल्लज़ीना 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 आगे हमज़ा खड़ी ज़बर आ हमज़ा खड़ी ज़बर आ मीम ज़बर मा मीम ज़बर मा आमा आ नून पेशवा नू नून पेशवा नून आमनू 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 इन्नल्लज़ीना इन्नल्लज़ीना आमनू आमनू अब आगे वाव ज़बर वा वाव ज़बर वा ऐन ज़बर आ ऐन ज़बर आ वा वा आ आ मिलाएं वा आ मीम ज़ेर मी
मीम ज़ेर मी मीम से वआमी वामी लाम पेश सौद लुस। लाम पेश साथ लुस। जी ये बाजी अब देखो बीच में ये वाव साइलेंट, ये अलिफ साइलेंट, ये अलिफ, ये लाम, 4 हरफ साइलेंट है। तो सौद को लाम पेश सौद लुस लाम पेश साथ लुस वआमिलुस। वामी लुस। और सौद खड़ी ज़बर सौ साथ खड़ी जबर सा। लाम ज़ेली लाम जेली सौली साली। हा खड़ी ज़बर हा हा खड़ी जबर है सौलिहा साली है ताज़ीती ताजरती सौलिहाती। सालिहा। अब मिला वआमिलुस ओ इसमें मिला देना है वआमिलुस सौलिहाती सालिहाती वआमिलुस सौलिहाती। वामिलु सालिहात। अब आगे हमजा पेश उ। हमजा पेश अब ये बच्चों वाव आगे खाली साइलेंट है, ठीक है। लाम खड़ी ज़बर मद ला जबर मदला उला हमजा ज़ेर ई। हमजा हमजा जेरी ये हमजा के नीचे ज़ेर मिस है उला ई। उलाई काफ ज़बर का का जबर का उलाइका। उलाई आगे हा पेश मीम हम हाफिज मीम हम उलाइका हम। उलाई का हम आगे खौ ज़बर या खई जबर या है रा पेश लाम रोल पे लाम रोल खैरुल खैर खौ मोटा पढ़ना खैरुल। खैरुल आगे बच बा ज़बर बा जबर बा रा ज़ेर या री राजेर यारी बरी बरी या ज़बर या या जबर या बरिया बरिया ताज़ीरती ताजरती बरियती। बरियाती अब जो है ना गोल था इसको हा भी बना सकते हैं, इसके नुक्ते हटा दो बरिया बरिया खैरुल बरिया खैर बरिया खैरुल बरिया। खैर बरिया अभी दस उलाइका हम उलाइका हम खैरुल बरिया खैरुल बरिया बरिया। बरिया शाबाश। आगे जीम ज़बर जा जीम जबर जा ज़बर अलिफ जा। जबर ये मद है ना कि मद ज़्यादा लंबा करते हैं जज़ा जजा हमजा पेश उ। हमजा पे अभी हमजा के नीचे जो वाव है ना अभी वाव साइलेंट है, वाव नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। जज़ा उ जजा हा पेश मीम हम हाफिज मीम हम जज़ा उहुम। जजा उहम शाबाश। आगे आइन जे नून इन आइन दे नून इन दाल ज़बर दा जबर इन दा इंदा रा ज़बर बा रब जबर बारा बा ज़ेर बी बादेरी रब्बी रब्बी हा ज़ेर मीम हिम हाजिर मीम रब्बिहिम रब्बी عند ربهم عند ربهم आगे जीम ज़बर नून जन ميم زبر
نون جن نون جن نون کڑی زبر نا نون کھڑی زبر نا جنہ جنہ تا پیش تو تا پیش تو جناتو جنات عین زبر دال عد عین زبر دال اد عد اد نون دو زینن نون زبر نون دو زینن نون دو زین عدنن عدنن تا زبر جیم تاج تا زبر نی جیم. جیم تام تاج رازر یاری راجر یاری تجری تجری میم زینون من میم زینون من تا زبر حا تح من تح من تحت تا زیر تی تازرتی من تحتی من تحتی ها زبر لام هل تا زبر ها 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 زبر لام هل اس میں بھی دو الف سہل تحتی هل تحتی هل آگے حمزہ زبر نون ان حمزہ زبر نون ہم ان ان ہا کھڑی زبر ہا کھڑی زبر ہا انہا انہا را پیش رو را پیش انہارو انہارو خا زبر سوری خا کھڑی زبر خو ہا کھڑی زبر ہا لام زیر لی لام زیر لی خولی خالی دال زیر یدی دال زیر یدی خالدی خالدی نون زبر نا نون زبر نا خالدین خالدین فا زیر یافی فاضل یافی ہا زبر الف مد ہا ہا زبر الف مد ہا فیہا فیہا حمزہ زبر ا حمزہ زبر آ با زبر با با زبر با ا با با ابا ابا دال دو زبر دن دادو زبر ابدن ابدا اب دو زبر کی جگہ نا وقف کر سکتے ہیں ابدا ابدا را زبر را را زبر ضا زیر ضی دادی را را ضی دی راضی راضی یا زبر لام یل یا زبر لام یل راضی رضی لام کڑی زبر لا لام کھڑی زبر لا رضی اللہ رضی اللہ ہا پیش ہو ہا پیش رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ عین زبر نون ان عین زبر نون ان ہا پیش میم ہم ہا پیش میم ہم انہم انہم رضی اللہ عنہم رضی اللہ عنہم آگے واو زبر و واو زبر را زبر را را زبر و و را را ورا ورا ضاد پیش وضو داد پیش ورضو ورا عین زبر نون ان عین زبر نون ہا پیش ہو ہا پیش عنہ ان ورضو عنہ وردو ان زال کڑی زبر زا دال کھڑی زبر زا لام ذیلی لام زیر لی ذالی ذالک کاف زبر کا کاف زبر کا ذالک ذالک لام ذیلی لام زیر لی میم زبر نون من میم زبر نون من لیمن لیمن خا زبر خا خا زبر خا شین زیر شی شین زیر شی خا خا شی شی ملائیں
خشي يا زبر يا يا زبر يا خشي خشي لمن خشي لمن خشي را زبر با رب را زبر بار با زبر با با زبر با رب رب ها الٹی پیش ہو حالتی پیش ہو ربہ ربہ اب وقف کریں گے ربہ رب ذالک ذلك لمن لمن خشی خشي ربہ رب